मालेगांव शहर सिर्फ महाराष्ट्र और हिंदुस्तान ही नहीं, पूरी दुनिया में अपनी एक मुनफरिद शनाख्त रखता है। मुस्लिम अक्सरियती शहर होने की वजह से मुल्क की फ़िरका परस्त पार्टियाँ, फ़िरका परस्त जमातें मालेगांव को बदनाम करने की पूरी कोशिश करती हैं। 2006 और 2008 का बम ब्लास्ट इसी पस मंज़र में किया गया था कि ब्लास्ट से पहले फ़िरका परस्त हिंदू ये पूछा करते थे कि मालेगांव का क्या हाल है, मालेगांव का क्या हाल है। उनको पहले से पता था कि मालेगांव में इस तरह की कोई बड़ी घटना होने वाली है। मालेगांव मस्जिदों का, मदरसों का, मीनारों का शहर है। अभी आप देखोगे कि मुल्क में जब NRC और CA को लेकर के जो एहतजाज शुरू हुआ था, मालेगांव ने उसमें अपना एक मकाम बनाया और मुल्क की सबसे बड़ी ख़वातीन की एहतजाजी रैली मालेगांव के अंदर निकाली गई। और मालेगांव के अंदर जो है इस रैली के निकलने के बाद पूरे मुल्क में ख़वातीन को जो है इस बात का एहसास हुआ कि हमें इस एहतजाज के अंदर पूरी शिद्दत के साथ हिस्सा लेना चाहिए। और हमें यकीन है कि ख़वातीन की ये एहतजाजी रैली के पीछे जो कुर्बानियाँ थी वो कारामद होंगी। इंतखाबात होते हैं और ये जमहूरियत का एक बड़ा हिस्सा है, और इंतखाब जब होता है तो उसमें किसी की शिकस्त होती है, किसी की जीत होती है। उन लोगों को जो मुकाबले में इंतखाब में हिस्सा लेते हैं, अगर उन्हें जीत की आस और उम्मीद होती है तो हार बर्दाश्त करने का सदमा झेलने की ताकत भी रहनी चाहिए। और अगर हार बर्दाश्त ना हो तो फिर इंतखाबात में या मुकाबले के अंदर आदमी को हिस्सा नहीं लेना चाहिए। मालेगांव की जो सूरत हाल है, मालेगांव में भी इंतखाब हुआ, पूरे महाराष्ट्र में इंतखाब हुआ, और मालेगांव की आवाम को वोट देने के लिए जो तरगीब मालेगांव की तमाम मजहबी और मिली तंजीमों ने तहरीक दी थी, मालेगांव की आवाम ने NRC के पेश नज़र जिन लोगों के नाम वोटर लिस्ट में नहीं थे, जो लोग वोट देने में दिलचस्पी नहीं रखते थे, उन लोगों को इस बात की तमाम मजहबी मिली तंजीमों ने तहरीक दी कि तुम्हें वोट देना चाहिए। तो जिनके नाम वोटर लिस्ट में नहीं थे उन्होंने नाम बढ़वाए, और जो लोग वोट नहीं देते थे उन लोगों ने वोट देने का एहतमाम किया। यही वजह है कि इतनी बड़ी तादाद में वोटर घरों से निकले और वो अपनी हिंदुस्तानी शहरियत बचाने के लिए और मुल्क को, शहर को एक अच्छा नुमाइंदा देने के लिए उन्होंने भरपूर मेहनत की। यही वजह है कि 1,17,000 18,000 वोटें मुझे मिली और तकरीबन 84,000 वोटें शेख आसिफ साहब को मिली, और भी जो उम्मीदवार थे सबको वोटें मिली हैं। मेरा कहना ये है कि आज ये सूरत हाल गुज़र जाने के बाद जो नई पैदा की जा रही है कि मालेगांव के अंदर मौजूदा इलेक्शन से पहले या इलेक्शन के बाद जो 32,000 वोटों का इजाफ़ा हुआ है, उसके ताल्लुक़ से हारे हुए हमारे शहर के नुमाइंदे का ये कहना कि ये बोगस वोटें हैं, पूरे मालेगांव की शहरियों पर, शहरियत के लिए और वोटर लिस्ट पर एक सवालिया निशान है। और पूरे मुल्क के फ़िरका परस्तों को ये पैगाम देना है कि मालेगांव ही नहीं, जहाँ जहाँ मुसलमान बसते हैं हिंदुस्तान के अंदर, उनके पास जो सरकारी कागजात हैं वो बोगस हो सकते हैं। और फ़िरका परस्तों को और ब्यूरोक्रेट से जो सरकार में काम करने के लिए ऑफिसरान हैं, उन्हें इस बात पर उकसाया जा रहा है कि मुसलमानों के सरकारी कागजात को लेकर के मुसलमानों को हरासा और परेशान किया जाए। और इस तरह की सूरत हाल मालेगांव के साथ साथ पूरे मुल्क में पैदा करने की कोशिश की जा रही है। बहुत दुख के साथ कहना पड़ता है कि मालेगांव में माजी में भी लोगों ने असम्बली इलेक्शन में हिस्सा लिया था, लेकिन हारने के बाद उन लोगों की तरफ से इस तरह की कोई इंतकामी कार्रवाई नहीं थी। लेकिन शेख आसिफ साहब जब से हारे हैं, उस वक्त से लेकर के आज तक पूरे शहर के उन तमाम वोटरों के साथ जिन्हों वोट दी थी, या वो लोग जो इस मुल्क के, इस शहर के शहरी हैं, उन्होंने वोट में हिस्सा नहीं लिया था, उन तमाम लोगों को परेशान करने की कोशिश की जा रही है। चाहे वो मज़दूर हो, चाहे कारखानेदार हो, चाहे साइजिंग का मालिक हो,
یا زندگی کے اور شعبوں میں جو لوگ ہیں ان لوگوں کو جس طرح اکسا کر کے آپس میں لڑانے کی کوشش کی جا رہی ہے، یہ مالیگاؤں کے لیے انتہائی نقصان دہ ہے۔ ہمارے لیے تو یہ بات خوش آئند ہے کہ یہ جو حرکت کر رہے ہیں ان کو جتنی ووٹ ملی وہ ووٹ بھی خراب ہو جائے گی۔ جو لوگ ان کو مان کر کے ان کو ووٹ دیے تھے، ظاہر بات ہے یہ پریشانی اور یہ لٹکتی ہوئی تلوار ان کے اوپر بھی ہوگی، تو ان کو جو ووٹ ملی ہے وہ بھی خراب ہو جائے گی۔ ہمارے لیے تو یہ خوش آئند بات ہے، لیکن ہم اپنا مفاد نہ دیکھتے ہوئے شہر کا، مسلمانوں کا اور اقلیتوں کا خاص طور پر مفاد پیش نظر رکھتے ہیں کہ یہ جو بوگس ووٹوں کے بڑھانے کا الزام مالیگاؤں کے لوگوں پر لگایا جا رہا ہے، یہ مالیگاؤں کی شہریوں کے لیے اور ہندوستان میں بسنے والے مسلمانوں کے لیے بہت تکلیف دہ صورتحال ہے۔ اور یہ میں بتا دینا چاہتا ہوں کہ مالیگاؤں کے اندر بوگس ووٹوں کا بڑھانا اور مالیگاؤں میں بوگس ووٹنگ کرنا کس سیاسی پارٹی کا اور ان کے ذمہ داروں کا کام ہے، مالیگاؤں کے لوگ پوری اچھی طرح سے جانتے ہیں، لیکن آج اس طرح کے حالات پیدا کر کے پورے شہر کے مسلمانوں پر ان کی شہریت بولو، ووٹر لسٹ میں ان کا نام بولو، اس طرح الزام لگا کر کے ووٹر لسٹ کو، ان کی شہریت کو مشکوک کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اور شہر میں آسام جیسی دیگر ریاستوں میں NRC کو لے کر کے جس طرح مسلمانوں کی شہریت ختم کی گئی اور انہیں غیر ہندوستانی قرار دے کر کے انہیں جو ہے جس طرح کیمپ میں رہنے پر مجبور کیا گیا، اس کے پیش نظر تمام ملی تنظیموں نے، مذہبی تنظیموں نے، جمعیت علماء کی دونوں تنظیمیں، رضا اکیڈمی کہو، سنی اشرف اکیڈمی کہو، جمعیت اہل حدیث کہو، جماعت اسلامی کہو، تمام ہی مسلم تنظیموں نے اس بات کی کوشش کی تھی کہ ملک شہر کا ہر فرد ووٹ دے، اور لوگوں نے اس بات کو محسوس کیا اور ووٹنگ کے اندر حصہ لیا۔ جو نتیجہ آنا تھا وہ نتیجہ آیا، لیکن یہ انتقامی جذبے کے پیش نظر فرقہ پرستوں کو اور مالیگاؤں شہر کو بری نظر سے دیکھنے والے لوگوں کی جو درپردہ مدد کی جا رہی ہے، یہ مالیگاؤں کے لیے اور مالیگاؤں جیسے شہر جہاں مسلم آباد اکثریت میں، ان کے لیے بہت تکلیف دہ بات ہے۔ ایسے حالات کے اندر مالیگاؤں کی عوام کو یہ سوچنا چاہیے کہ آج ان کی شہریت پر آنے والے دنوں میں NRC اور CA کے تحت جو قانونی کارروائی ہونے والی ہے، اس میں ان کے دستاویزات کو بوگس ثابت کرنے کے لیے ماجی آمدار شیخ آصف صاحب جو حرکت کر رہے ہیں، یہ مالیگاؤں کے لوگوں کے ہت میں نہیں ہے، مالیگاؤں میں بسنے والے لوگوں کے لیے انتہائی نقصان دہ ہے۔ ہم نے جو محنت کی تھی تمام مذہبی ملی تنظیموں نے مل کر کے اس کے اوپر پانی ڈالنے کی ایک کوشش ہے، ناکام کوشش ہے۔ میں اس موقع پر آپ کے ذریعے سے مالیگاؤں کی عوام تک یہ پیغام پہنچانا چاہتا ہوں کہ ابھی مرکزی سرکار نے NRC کے تعلق سے جو بھی ضابطہ تیار کرنا ہے اس کے لیے 3 مہینے کا مزید موقع مانگا ہے۔ اس درمیان ہم اپنی شہریت محفوظ رکھنے کے لیے جو جد و جہد اور کوشش کرنا ہے، ہم اس کے لیے آپ سے اپیل کر رہے ہیں کہ اگر آپ نے ووٹر لسٹ میں اپنا نام نہیں ہونے پر ووٹر لسٹ میں اپنا نام نہیں بڑھوایا ہے، آپ بڑھوا لیجئے، اور اپنی شہریت کے ثبوت کے لیے جو دستاویزات ہیں وہ آپ مہیا کر لیجئے۔ یہ ہمارے لیے، ہماری آنے والی نسلوں کے لیے، ہمارے مستقبل کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ اور آج ہارے ہوئے نمائندے شیخ آصف صاحب پورے شہر کو تکلیف میں ڈالنے کا جو کام کر رہے ہیں، اس کے پیش نظر شہر کو، شہریان کو بیدار رہنا چاہیے۔ یہ اپیل آپ کے ذریعے سے ہم لوگوں تک پہنچانا چاہتے ہیں۔